मुबारक दनी मिशपे हाल बयान है यो कोरते वक्त द जड़ा आवाज नरा रवान दे मौता चत दी पसी वरजी जान गले के वैसे चल ले दरवाजा बंद के चसोकम खबर निश अल्लाह वगी के ख जनाना लगिया द जाड़ी माशुमानम जाड़ी उमर फारूक से मुबारक वर्णन होता जनाना लगिया दा वो भी अचूली दी पतीले की या दिशकी की पके कानी चूली दी उसम से पके हुई असे बेसा मशुमान जाड़ी मशुमान वो तो अबे नंसवे मोरज़ला मुंगर उठे न खोले तो आमद दे खोले ले नन मुंगर उता सुकम कस अल्लाह हम्द व सना बयान कर दसार कुले तो आम खुदे राकई दगरमी खुदे राकई दमाखान खुदे राकई अल्लाह दे जमोस्ता पर दे जुबान दा अल्लाह दा शुक्र तरानी शुरू दे शुक्रिया तौफीक रागी दे पहला समीन हुआ है मुबारक एक वसरकी नास्त जनाना व तोई बच्चे लग सब्र के पखी अरे मरे फारूक से वो तोई ना बूढ़े से दी और तोई मिल मानो जवाना दाजमा बशीरी सूर वजी उशी ची तो आम निश्तदी रोटे निश्तदी औ जमा बची पखी तो बाने नहा दी देखत वे किसी दी की खारी उबो की माँ छोड़ी दी अगर लड़म लालम बची कलारो बदी हाल की बची उदक माए वो तो वही बचिया चिखल क़यामत में रानो लगेगी औगा अल्लाह अदालत में हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु अल्लाह तदगरेवा नरानी समा बस उमर से भी एकदम पजड़ाश और तभी बूढ़े आखिर तो बोले दगरेवा नहीं सी और तो अमीरुल मोमिनीन सय्यदुल कौम खादिमुहुम सरदार बकौम दा बखादिम कौमी जमा बशी पखीट नहार दी जुनहारे मा दाग दौर कुमत गब जमा पुख्तन की बेतुल माल नब माल असरा के और तो तबवर गलीवी दाग नब दिस गुख्तलीवी और तो ना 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 अगब जमा हाल मालूम जब चा तखबल हाल मा पदी दौरान की उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु बहर तुलो औ बाजार जारे दस्तर गुनो खिरान वानी दी दासे झड़न दासे लगता बाशुबान से बच्चों को जाए दासे बादशाह रे कदरा है बेतुल बात तकदा वे जगी खजूरी ससामाने दसर खपल गुलाम हम दे अगर आसे पर एक पर इशारा वाड़ो गुलाम उतवी से मान रखे खुदे मसल ले तब सोना मसल के वही बूढ़े स्थान नामागिश्त चे खुदे तबे रानी सब जबान नामागिश्त अगर गुलाम जबागिश्त कदा नामा को जबा से करके दा नुम जमा जिक्र के दा तीनी याद करे देरवान ने हाँ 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 दा गुलाम पखपल हुई विच अल्तौर सीद पखपले रोटे बराबर का कटवे लर खजाना तो इतके न कुली पखले वालों के मशुमा ने राता सो अब अगे मालक अरे चकल दी मारू शुनु मशुमा या हुलपा जड़ाओ या पखंदाश और एकदम तेरी बिस्पी आग बूढ़े चढ़े दर्दी दिले लसुने बुलंद और आग वालों वालों मासूमाना लो लसुन बुलंद वे खुदाया दो उमर फारूक से फजेदा बादशाह का और खुदाया उमर से ना सिखा हजरत उमर फारूक से वो तो खीर हुए तबक अल्लाह तबक खैर दे पकाश सबूत पोसे करे
دا غلام وی چې کله به دی حضرت عمر فاروق سے د دا ګیده لګه غاڼه وا وی چې دی اور لبه پوکی ورکاو وی دا لوګي مالی د پدې ګیره مبارک کې به خو زرتو سرو او دا غریبانانو وجزالانو کمزور سره احسانات هغه د نیمې شپې کړي دي چې کله دا شپه تېره ده بدی ته راتلو وی بوڑے سبا بتو انشاءاللہ حضرت عمر فاروق مبارک تراشی او بتاله انشاءاللہ وظیفہ مقرر کی تا تب انشاءاللہ عرص ملاوی و توی ډیر خدا چې بوڑے سبا ورل ډیر د خوشاله نه چې داسې کته په کورسه هغه انسان ناشته چې کوم انسان د شپې نیمې شپې کې دی کټوي اور لګو کیو بس بوڑے واپس شو چې ما خود ته ډېرې خیرې کولې او بره دې راځم دې دخواړو تصویر یې نه واپس شو کسانو ته وی راوله خپله کرسۍ باندې کېنوله بوډۍ کېنه چې کېناست وي صاحب ما معاف کوي ولې وی تاسو ته ما بېګا ډېر خیرې کولې ما ته څه به ورته چې ته عمر مبارک رتن هو مبارکې عمر صاحب مبارک ورته په ژړا شه وی زه هغه بادشاه یم چې خوبونه کوم چې کله له خدای مالا دا سلطنت را کړی دي زه د نیمې شپې د خلکو حال معلوموم چې چا باندې څه غم او تکلیف خو نشته مصیبت او تکلیف او مسله خو چاته شته نه ورته وی بوډۍ ورته وی ما معاف کا بوډۍ ته وی ته پرېږده ما معاف کا ما معاف کړه ناره لګېده هغه ناره دا وه چې زه به حضرت عمر فاروق صاحب د خدای په دربار کې د دې مرۍ نه رانیسم زه به ګورې د خدای په دربار کې د زور نشته زه به څنګه ته به ماته مرۍ ته لاس راشې او صاحب ما معاف کړې بس خبره بېګه اخله وي نه اجنبي ستوي دې خو راشه کاتب ته وایي ولیکه چې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه باندې یو زنانه وه هغه د حضرت عمر فاروق سے مبارک نه خفه وه خو هغې بیا د شپې رضا کړې وه ماشومان بچي ونه د نیمې شپې رضا کړې لاندې ورته د بوډۍ ګوته ولګوله ویه ماشومان یې مراولې وي هسې لکه مور مې پرېږدي هغه ماشومان راله مرۍ ته اشباط لغوتی لگوئے چطور لغوتی لگولے زب آغا کیم لازم چکل دا شہادت زب بیان کرو او آغا اخیری وسیعت زان سر نوٹ کیا ساتے بدام دل تا پریخو بیا برازیل تا پکار براش چکل دا زن کدن راتلو عبداللہ بن عمر مبارک توی بچے و توی بابا جانا وانے ورتوی قربان کاغذونه بیا راغشتوي دام راته په دې سینه کېده او دام راته کېده او دام کېده یو پکې دام وي بابا دا شوي وی دا چې کوم کسان ما نه خفه دي که فرشتې راته وي تا نه پلانې پلانې خفه دی الله راته وایي زه به وایم خدایه دا یې دسخط یې کړي دي ما رضا کړي داسې انسان تیر شوی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ داسې ښکلي ګلالي خلق تیر شوی دی د هغې ایمانونو ته زموږ سلام دی د هغې غیرت ته زموږ سلام دی د هغې عشق مصطفی ته زموږ سلام دی آقا و مولا دی خانه کعبې سره دی دا کعبه نه دی دلته حضور مبارک دا سر مبارک لاندې کړی دی تاسو به په فیسبوک یو نظر کتلی دی کعبې سره دی حجاجو کې کسانو طواف کو دا سر دی کعبې سره لګېدلی دی یو سپینګیري بوډا شهید شوی سبحان الله دا سر د کعبې دیوال سره او خولې ولا زنې ولا وتړله د کعبې مې یا خدا سر کعبې سره لګېدلی مې د خدای کعبه لیکلې وې یاره والله زه ورته داسې د مخ ته مې د پسېدو په نظر کته دلته د مدینې جانان ناستې کعبې سره او حضور مبارک په ځان صادر راچولې دی او د حضور مبارک د سترګو نه اوښکې روانې وي حضرت عمر فاروق عنه مبارک راغی چې داسې وکړه د مدینې جانان جاړي
बस हज़रत उमर फारूक से बम पजड़ाश शातागनास मक्के द मदीनी जादात दास यार खुसल अशना खलक दे हज़रत उमर फारूक से मुबारक आगम जाड़ी दा जड़ा लगदा से बुलंद शुरदना सरवर कौनैन से शात मखरा वाला वदवी हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु मुबारक वली जारे दाला महबूबा दाला महबूबा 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 दाला महबूबा दस्तुर्ग मुबारक उसकी मुबारक रानवाने के मिस्र इंशाअल्लाह पकवान करीम मुबारक इस्ताइनी अलम नजअल लहू आइनैन अलम नजअल लहू आइनैन व लिसानन व शफतैन व हदैनाहु नजदैन। अल्लाह गुजार तो हुजूर तो शान न जब कल तो हुजूर स्तरगी इस्लाइयो कला वाला शुंडी इस्लाइयो कला वाला जब इस्लाइयो कला वाला दुहा मक्सलायो कला वाला जुल्फ इस्लाइयो दर्द हुजूर मुबारक द मदीनी द जानात द शान नशब हुजूर मुबारक द मदीनी जानात तो हुई नाला महबूबा सासु दस्तुर्ग मुबारक नौ खिरान वानी नुज़क ज़मा दस्तुर्ग नौ खिरान वानी शुली आँखों मौलावत हुई हज़रत उमर फारूक मुबारक छिदिल तराशिनो ज़माला तड़े पच्चगो चुगो जाना दादा जड़ा काले मशहूर होगा अलतारशी बरीम बखुजीदो शलो अर्शी बरीम बखुजीदो शो खुदा बाद कसानो खुलला उसपोरे बखुजीदो लशवा अर्शी बरीम बखुजीदो शो नागने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम महबूबी करीम लराए औज़ार सरे खुल आयात मुबारक करो डाले रोड़ी खा हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु मुबारक आँखों मौला सरनास दे नागनाया नाविल शलो वत्तखिज़ू मिन मकामी इब्राहीम मुसल्ला। अल्लाह वो जगले पर मखला सराख की सरवर कौनैन व तौकत हुई उमरा उख की दिन दिलो अर्श बरीर खुज़ैलो बेकुर्बान आगा से नन्ना मुकाम इब्राहिम की जो सुगदो द तवाब न पस सुगदो रखा तवाजिब मंजूर की नबिया जुर्माने पर चकीगी बा 20,000-30,000 रुपए जुर्माने की बा जब बीसा यागढ़ बीसा बा अलाले छेले बा अलाले वली उमर फारूक से रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक अगर चिक मराया होता वली वली तत दोना तारड़ी मिलाओदा दे मदीने जानान वरते होसलवी ये हज़रत उमर फारूक मुबारक बेगा जन्नत ततलियो मार्शी बरीन की सुभान अल्लाह मुझे दासे मौकतन यौम हाल मिलिदु नदा वी हाजा बेतुन उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु स्ताना में कथा रोडे रबाने खूब लगी इधर वो रिजिदा जता उदम से दातोना शान व तवले मिलाओ नवीबिया दाल्ला महबूबा वी एकदम व खुशहाल जो मैं शराशद उमर हज़रत उमर फारूक से मुबारक दा कोर खुलक पे जन्नत क्यों ही ना गाना वैसे दरवाजा खोला शयो कदम में अखवा और यो कदम में देखो वो इस्ता गैरत तरा मखिश शमात तपोस नहीं करे असरे गैरती दी असरे चिबिया हुई चीज़ बादा ज़रूर मौजूद बादा पूर्ण चाँदे वालों ने हया निश्चिना ना ज़माना कुर्दी वालों ने ज़माना बाकी से क्या होता
جدا خبر ورتقولا حضرت عمر فاروق سے پچو پچو کو حضور خطو کے ذہن نو غزاو بیزو کو آغا عمر مبارک کو زپکم لار روانم دا خستا دا غلام خاطر وی چه ما ستا دا غلام آغا کنے مرے تراوا شولا نن ما تعالی دون اتار دیوشان راک چه زما محبوب د خپل غلامانو د عاشقانو بنگلې په جنت کې په خپل قرب مبارک هاي هاي زدا سیما دا استاد خاطر ما تر سمیلوي سبحان الله دا استاد خاطر کتنه وینو دا ما تسنګ میلو الله جل جلاله دې دغه مبارک او صحابه او درجات بلند دغه د برکت دې الله په موږ او تاسو رحمتونه نازل دې ټول ورله یوزي بوزي د بغضونو نه کینو نه حسدونو نه الله د صحابو نه بچو ساتي او عاشقان د پیغمبر پاک مبارک صحابه ټول معیار حق دی الله د ټولو درجات بلند کی او دغه مبارک په خاطر جناب الله خصوصي رحمت